बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 6 अगस्त है, हफ्ता का दिन, सन 2022, सुबह का वक्त। आपका अपना मेज़बान जावेद इकबाल आपकी खिदमत में हाजिर है। नई सुबह है, खूबसूरत सुबह है। इट्स अ ब्यूटीफुल मॉर्निंग, सो गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम एंड सुबह खैर एवरीबॉडी। कैसे आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं, तरोताज़ा हैं? अल्लाह आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे, आमीन सुम्मा आमीन। जी नाजरीन, हमेशा की तरह बेमामूल, रोज़ाना की तरह मामूल के मुताबिक हमारा पहला और मेन सेगमेंट हुआ करता है सुबह के वक्त तारीख़ हिंदुस्तान। तारीख़ हिंदुस्तान में हम 16वीं सदी में मौजूद अकबर बादशाह का जिक्र कर चुके, मुग़ल आज़म का, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर की बात हम मुकम्मल कर चुके। जिन दोस्तों ने, जिन नाजरीन ने नहीं देखा या नहीं देख सके या देखना चाहते हैं, वो नीचे दिए हुए लिंक में जाकर पिछले प्रोग्राम्स, पिछली किस्तें मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। उनको सारी रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन जो है, मतलूबा इतलात, मालूमात वहाँ से मिल जाएंगी, जो मैंने मुख्तसरन मगर कोशिश की है कि जामियातन जामे लेकिन मुख्तसर तौर पर मैंने आपकी खिदमत में पेश किया है। उसके बाद हम उसके 9 रत्नों की बात कर रहे हैं। किसके? जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के, मुग़ल आज़म के 9 रत्न कहा जाता है। उनके जिक्र के बगैर, उनके तज़किरे के बगैर अकबरी तारीख़ जो है वो मुकम्मल ही नहीं होती। इसलिए मैंने ज़रूरी समझा कि हैं भी वो वाकई बड़ी इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटीज़ जो 9 रत्नों में उन्होंने शुमार किया हुआ है। आजकल जिस रत्न की हम आपसे बात कर रहे हैं उसका नाम है शेख जलालुद्दीन बदायूनी। इसका इब्तदाई तफसीली तारुफ मैं आपको पिछले प्रोग्राम में करवा चुका हूँ। आज मैं मज़ीद कुछ इसके बारे में बताऊँगा जो शायद पिछले प्रोग्राम में आपसे नहीं कह सका, नहीं बता सका। ये साहब थे जी शेख अब्दुल कादर बदायूनी। अच्छा, ये बदायूनी क्यों लिखते हैं बाज़ लोग अपने नाम के साथ? ये हिंदुस्तान में एक मारूफो मशहूर शहर है बदायून। ये शहर का नाम है और लोग बड़े फ़ख्र से, जैसे दिल्ली के रहने वाले आज भी शायर जो पिछले गुजरे अपनी किताबों में, उन्होंने अपने नाम के साथ दहल भी लिखा हुआ है, कईयों ने लखनवी लिखा हुआ है, इस तरह के कईयों ने ब्रेल भी लिखा हुआ है। इस तरह की चीज़ें अपने शहरों के हवाले से, जैसे लाहौर वाले लोग अपने आप को लाहौरी कहलवाते हैं, मुल्तान के रहने वाले मुल्तानी कहलाते हैं। बदायून के जो रहशी हैं ये अपने नाम के साथ बदायूनी लिखा करते हैं। ये आपकी इत्तला के लिए अर्ज कर दूँ, आपको ये झुंझलाहट, ये परेशानी ना रहे कि ये बदायूनी क्या होता है। ये कोई तलफ़्फ़ुज़ नहीं है, बल्कि उनके शहर से रिलेटेड एक बात है, बदायूनी। अच्छा, इनकी जो पैदाइश है वो 1538 में होती है। ये मैंने आपको बताया था, तफसील के साथ तो नहीं बताया, लेकिन जितना बता सकता था पिछले प्रोग्राम में मैंने आपको बताया कि 1538 में इनकी पैदाइश होती है। लेकिन इसके ऊपर बहुत गहरा इख्तलाफ है मुसन्नफ़ीन का, मुअर्रिख़ीन का, रिसर्चर्स का। बहुत सारे लोग इस बात पे मुज़िर हैं, ज़िद करती हैं, बज़िद हैं कि जी नहीं, इनकी जो तारीख़ पैदाइश है असल में वो 1540 है, यानी 2 साल का फ़र्क। अब इसी तरह से फिर इनकी तारीख़ पैदाइश में जब इनकी टोटल उम्र की बात करेंगे, कुल उम्र इनकी कितनी हुई, आम लोग कहा करते हैं जी 57, यानी 57 साल। लेकिन अगर दूसरे लोगों की, कम लोगों की बात मान ली जाए तो फिर इनकी उम्र 59 साल बनती है। इसलिए मैं आपको तारीख़ बता रहा हूँ जिस पे ज़्यादातर मुअर्रिख़ीन ने, मुसन्नफ़ीन ने इत्तेफाक किया है, वो है 1538। और इनके जो पिंड था जहाँ ये पैदा हुए उसका नाम था टविंडा। ये बदायून के पास छोटी सी एक आबादी है
اس کا ایک علاقہ ہے، پنڈ ہے، شاید اب کا تو پتہ نہیں ہو نہ ہو، لیکن اس وقت تھا، یہ ٹونڈا تھا، یہ نام تھا ان کی جگہ کا جہاں پہ یہ پیدا ہوئے، ان کے پنڈ کا یہ نام تھا۔ باقی ان کے والدین کے بارے میں، ان کی بیگمات کے بارے میں، ان کے ننیال ددیال کے بارے میں ابتدائی تعارف میں آپ کو پچھلے پروگرام میں کروا چکا ہوں، اگر رپیٹ کروں گا تو پروگرام لمبا ہو جائے گا، اس لیے ان پہ جانا ضروری نہیں ہے۔ اب گزارش صرف اتنی کر دیتا ہوں کہ جو ان کے ننیال اور ددیال تھے، وہ دونوں کے دونوں میں بہت سی باتیں مشترک تھیں، بہت سی باتوں میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے تھے۔ وہ کون سی باتیں تھیں؟ نمبر 1 یہ کہ یہ دونوں خانوادے بہت امیر کبیر نہیں تھے، دولت مند نہیں تھے، ایک متوسط درجے سے ان کا تعلق تھا مالی لحاظ سے دونوں گھرانوں کا، لیکن علم و فضل کے حوالے سے، دینداری کے حوالے سے، اسلام کی خدمت کے حوالے سے اور دین کے بارے میں ترویج و تبلیغ کے حوالے سے ان دونوں خاندانوں میں دونوں ایک سے بڑھ کر ایک نامور پایا جاتا تھا ہندوستان میں۔ اور پھر اسی وجہ سے شاید یہی وجہ تھی کہ یہ دونوں خاندانوں نے آپس میں رشتہ داری کا فیصلہ کیا، اور جو کہ حالانکہ آپس میں میل نہیں کھا رہے تھے، لیکن جو چیز ان میں مشترک تھی وہ دینداری ہی تھی، جس چیز نے ان دونوں خاندانوں کو قریب لے آئے، یہاں تک کہ رشتہ داری میں بدل دیا، وہ دین مبین کی تبلیغ و ترویج ہی تھی۔ اس کے علاوہ تو کوئی چیز نظر نہیں آتی، نہ ان کا کوئی مشترکہ کاروبار تھا، نہ ان کی پرانی کوئی رشتہ داری تھی دونوں خاندانوں کی، اور نہ یہ دونوں بہت امیر کبیر تھے کہ ایک دوسرے کو جا کر انہوں نے ڈھونڈ کر رشتہ داری کی ہوگی۔ بہرحال رشتہ داری ہو گئی۔ ان کی جو پہلی بیوی تھی اس سے ان کا ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام تھا شیخ محمد۔ شیخ محمد تھا اس پہلی بیوی سے پیدا ہونے والے بیٹے کا نام۔ اچھا، شیخ محمد جو تھے نا، وہ بچپن میں ہی وفات پا گئے۔ یہ صاحب تھے ان کے بڑے بیٹے، کن کے؟ شیخ عبد القادر بدایونی کی بات کر رہا ہوں، مغل اعظم کے دربار کا ایک رکن، ایک بہترین پرسنالٹی، شخصیت، اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ ان کے بڑی پہلی بیوی میں سے ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام شیخ محمد رکھا گیا، لیکن قضائے الہی سے یہ اوائل عمری میں ہی اللہ کو پیارے ہو گئے، وفات پا گئے، دار فانی سے کوچ کر گئے۔ ان کی پھر دوسری شادی ہوتی ہے پہلی شادی کے 10 سال بعد، اور یہ جو میں جس کی بات کر رہا ہوں دوسری شادی کی، پھر ان سے بیٹا ایک پیدا ہوا جو ان کی پہلی شادی سے 12 سال بعد کی بات ہے، اور جس کا نام تھا شیخ عبداللطیف۔ یہ تھا ان کے بیٹے کا نام، شیخ عبداللطیف۔ یہ صاحب تھے جو ان کی وفات کے بعد بھی اس دنیا میں موجود رہے، اور انہوں نے اپنے باپ کی وراثت کو، تعلیمی وراثت کو، ثقافتی وراثت کو، دینی وراثت کو لے کر آگے بڑھایا، ان کی خدمات کا سلسلہ جاری رکھا، اور مخلوق خدا میں فیض تقسیم کرتے رہے۔ وہ شیخ عبداللطیف تھے جو ان کے دوسری بیوی میں سے تھے۔ اب ٹوٹل انہوں نے کتنی شادیاں کی ہیں وہ مختلف کتابوں میں مختلف حالات و واقعات درج ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ ہمیں اس تفصیل میں جانے کی ضرورت ہے۔ میں چند ضروری باتیں ان کے بارے میں آپ کے گوش گزار کرنے کے بعد چاہتا ہوں کہ کلوز کروں اس پروگرام کو، زیادہ لینتھی یا کھینچنے کی کوشش نہ کریں، اس طرح سے اس میں بوریت آ جاتی ہے۔ ہوا یہ جی، یہ جب دربار میں ان کی انٹری ہوگی، کیسے ہوئی یہ میں نے آپ کو پچھلے پروگرام میں بتا دیا ہوا ہے۔ چلے گئے وہاں دربار میں، وہاں پہ آلریڈی 6 امام تھے، امام مسجد شاہی۔ بادشاہ نے اپنے دربار میں امامت کے لیے، مسجد میں امامت کے لیے
तनख्वाह पर 6 इमाम भर्ती किए हुए थे। ये 7वें साहब थे और उम्र में उन 6 के 7 से सबसे छोटे थे, उम्र के लिहाज से भी और नंबर के लिहाज से भी, भर्ती के लिहाज से भी, दोनों अतवार से, दोनों तरीक़ों से और दोनों उसूलों से ये छोटे रहे। लेकिन इनके साथ ट्रेजेडी कह लें, इत्तेफाक कह लें, या इनकी खुशकिस्मती कह लें, कुछ भी, कि इनमें शायराना सलाहियतें देख ली अकबर बादशाह ने। उसको कुछ ऐसा नज़र आया कि ये बंदा शायरी कर सकता है, शायरी के असरार और रमूज़ को समझता है, ये शायरी में कामयाब हो सकता है। उन्होंने इन्हें सबसे पहली जॉब ये दी कि आप मुझे अपने कलाम का नमूना दिखाओ। अकबर बादशाह खुद तो पढ़ नहीं सकता था, चिट्टा अनपढ़ था बादशाह। ये जब लेके आए तो उन्होंने कहा मुझे पढ़ के भी सुनाओ। शेख साहब ने अपनी शायरी की लिखी हुई नज़म पढ़ के सुनाई तो बादशाह के दिलो दिमाग को टच कर गई। अब इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इनकी खुशकिस्मती समझे या बदकिस्मती, कि इनको हुक्म ये हुआ कि आपने अब ये काम करना है कि एक किताब है जिसका नाम है सिंहासन बतीसी या सिंहास बतीसी। वो संस्कृत की एक बहुत ज़ख़ीम किताब है, मंजूम शायरी की किताब। ये थी सिंहास बतीसी, ये नाम था उस किताब का। अकबर बादशाह ने ड्यूटी ये लगाई कि आपने ये करना है कि इस किताब का तर्जमा फारसी में करना है और वो भी शायरी में करना है, ताकि इसके तरन्नुम में, इसके जायके में कोई फर्क ना आए। और मैंने ये देखा है कि उस ज़माने में, मुग़ल दौर के ज़माने में, मुग़लिया सल्तनत के ज़माने में, मुसन्नफ़ीन की तादाद और उनकी इज़्ज़त और कदरदानी कम थी बमुकाबला शायरों के। जो भी कुछ लिखता था ना, वो मंजूम तरीके से, मतलब शायरी में लिखा करता था, शेरो नगमे में लिखा करता था। इस किताब का तर्जमा करने के लिए जब इनको ये टास्क दिया गया, ये काम इनकी ड्यूटी लगाई गई, तो इन्होंने कई साल की मेहनत के बाद ये काम कर दिखाया और बादशाह सलामत के हुजूर पेश कर दी किताब, और वो नए नाम के साथ प्रिंट भी हुई, पब्लिश भी हुई। इस वक्त जो अवेलेबल है मार्केट में, अब्दुल कादिर बदायूनी की वो किताब जो सिंहास बतीसी के फारसी तर्जमा है, वो एक नए नाम के साथ अब बाज़ार में अवेलेबल है। उसका नाम अब सिंहास बतीसी नहीं है। ये इनका एजाज़ है कि इनको उसी किताब का वो फारसी में ट्रांसलेट करके, और वो भी शायरी में, और एक से बढ़कर एक इन्होंने रदीफ काफ़िए का इस्तेमाल किया। कहीं पर भी इन्होंने जायका फीका नहीं पड़ने दिया। शेख साहब ने, अकबर आज़म ने सुना जी, उस किताब के कुछ हिस्सों को सुना, और जो उसके पास दरबारी बैठे हुए थे जिन्होंने, जो इस फन को समझते थे, उन सारों ने दाद दिए बगैर रह ना सके। उन्होंने जी भर के तारीफ की, तालियां बजाईं और दाद देने पे मजबूर हो गए शेख साहब को। अब इनकी दूसरी ड्यूटी क्या लगी? अकबर बादशाह ने कहा, देखो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से मदीना हिजरत किए हुए तकरीबन 1000 साल हो चुके हैं। कोई ऐसी किताब जो शायरी में हो आज तक अवेलेबल नहीं है हमारी लाइब्रेरी में, हमारी कुतब खाने में, या हमारे उलमा इकराम के पास। ये काम तुम करोगे। अब ये था शॉकिंग फैसला शेख साहब के लिए, इसलिए कि उनके पास जितनी खबरें थी, उस वक्त मीडिया का दौर नहीं था, ना अखबारें थी, ना रेडियो टेलीविजन, सिर्फ और सिर्फ जान लेने का तरीका था, मालूमात का तरीका था, या तो सीना बसीना या फिर किताबों की शक्ल में। और किताबें लिखने वाला हर बंदा अपने अंदाज से अपने ख्यालात को बरूए कार लाकर डिफरेंट हालातों वाक़यात लिखता है। खैर, इन्होंने हामी भर ली। इन्होंने इस टॉपिक पर, इस खूबसूरत मगर हसास टॉपिक पर
بہت عرقریزی کرنے کے بعد، انتہائی محنت کرنے کے بعد کتاب لکھ دی. اور اب کیا ہوا، ان کی بدقسمتی یا اتفاق یا خوش قسمتی کہ یہ دوسری کتاب جب پیش کی ہے تو اس کی اور بھی داد وصول کی. بادشاہ نے انعام و اکرام سے نوازا، اس کے عہدے میں ترقی کر دی، مگر ساتھ ہی ساتھ سنسکرت کی اور ہندو مذہب کی مشہور زمانہ کتاب رامائن کا ترجمہ کرنے کے لیے کہہ دیا. اب رامائن جو لوگ جانتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ رامائن میں 25,000 اشعار ہیں. شعروں کی تعداد رامائن کتاب میں ہے 25,000. اب اتنی ضخیم، موٹی، تازی اور کئی جلدوں پر مشتمل کتاب رامائن کا سنسکرت سے فارسی میں ترجمہ، اور وہ بھی منظوم شکل میں، یعنی شعر و شاعری میں. کچھ دیر کے لیے تو سوچتے رہے شیخ صاحب، اور دربار میں دوسرے جو حاسدین تھے وہ مسکراتے رہے زیر لب کہ اب یہ قابو آیا، برا پھنس گیا، اب اس کی انسلٹ ہوگی، بے عزتی ہوگی. لیکن کارخانہ قدرت کچھ اور سوچ رہا تھا کہ جب تقریباً 3-4 سال محنت کرنا پڑی انہیں، اور جب انہوں نے رامائن کا ترجمہ سنسکرت سے فارسی میں کر کے دربار میں پیش کیا اور اس کے سیمپلز، نمونے کچھ سنائے، تو جتنے حاسدین تھے، جتنے جیلس پیپلز تھے، سارے کے سارے اپنی دانتوں کے نیچے انگلیاں دبانے پر مجبور ہو گئے. اور اکبر بادشاہ اپنے تخت سے کھڑا ہو کر اس نے شیخ صاحب کو گلے لگایا، ان کے ماتھے پہ بوسہ دیا اور بہت سارا انعام و اکرام دیا، جو انہوں نے بخوشی قبول کیا اور اپنے گھر لے جا کر اپنے فیملی کے ساتھ خوشیاں منائیں. بالآخر ہوتا کیا، وقت تھا کہ اسی طرح سے گزرتا گیا کہ واپس آگے چل کر ہجرت کے اوپر بھی کتاب لکھ لی، رامائن بھی ہو گئی. لیکن کہا جاتا ہے ان کے آخری جو ایام تھے زندگی کے، وہ کچھ اچھے حالات میں نہیں گزرے. شیخ عبد القادر بدایونی کی بات کر رہا ہوں، اور بیماریوں سے لڑتے ہوئے 57 ایئرس یا 59 مان لیں، ان دونوں میں سے کوئی ایک مان لیں، یا تو 57 سال عمر بتائی جاتی ہے یا پھر 59 سال. اچھا، دونوں میں سے کسی ایک کو بھی درست مان لیں تو یہ اتنی بڑی عمر نہیں ہوتی. جس طرح کی بیماریوں نے اور امراض نے ان کو گھیرے ہوئے تھے، اور پھر مالی بدحالی بھی ان کے آڑے آتی رہی، اس لیے کہ اکبر کے جانے کے بعد ہی، شہنشاہ اکبر کی وفات کے بعد ہی ان کی وفات جو ہے پہلے ہو چکی تھی. اکبر بادشاہ جو تھے ان کی وفات تو خیر 1605 میں ہوئی ہے نا، یہ 1595 کی بات ہے جب شیخ عبد القادر بدایونی اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے، اپنے خالق حقیقی سے جا مل. اچھا، ان کو دفنایا گیا کہاں پہ؟ جس علاقے میں، اس کا نام تھا باغ امباں والا. یہ باغ امباں والا جو ہے عطا پور ایک کالونی ہے، عطا پور یہ ایک کالونی ہے عطا پور. اس کے قریب ایک علاقہ ہے جہاں پہ آم کے باغ ہیں، تھے، اب تو نہیں ہے. مورخین کہتے ہیں کہ اب نہیں ہے وہاں. اس جگہ کا نام تھا امباں والا، انہی آموں کے پیڑوں کی وجہ سے، باغ کی وجہ سے امباں والا، یا امبا کہتے تھے اسے، امباں والا یا امبا، یہ جگہ کا نام تھا. نیچے چلا گیا، شاید آپ کو نظر نہ آئے. اچھا، آج کل لوگ اس کو امبا والا نہیں کہتے، اس نام کا کسی کو ہندوستان میں پتہ ہی نہیں کہ اس علاقے کا نیا نام کیا ہے، اس باغ کا. حالانکہ وہاں پہ آموں کے درخت نہیں رہے، وہاں پہ چند ایک درخت رہ گئے ہیں آم کے، اس باغ کے. لیکن وہ جگہ مشہور ہے، وہ کالونی، وہ علاقہ مشہور ہے ملا کا باغ کے نام سے، ملا کا باغ.
शेख साहब की कब्र की वजह से, इनके मदफून वहाँ होने की वजह से उसका नाम ही बदल गया। उस इलाके का लोग सारे हिंदुस्तान में उसे कहते हैं मुल्ला का बाग। ये मुल्ला तो शेख साहब को बोलते हैं ना, और बाग का मतलब गार्डन यानी बाग। यूं हम इस रतन की भी क्लोजिंग का काम आज करते हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगले प्रोग्राम में मज़ीद आगे बढ़ेंगे। खैर, पहले सेगमेंट के बाद बढ़ते हैं आज के प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट की तरफ, और वो मामूल के मुताबिक हुआ करता है आज का लफ्ज़। अच्छा, आज का लफ्ज़ जो मैं आपको लिख के दिखाने जा रहा हूँ, आपको देख के अच्छा लगे। आपने कई नाम सुने होंगे, लोगों में पढ़े होंगे। एक रब होता है नाम गरीब नवाज, एक होता है बंदा नवाज। इस तरह के नाम लोग रखते हैं अपने बेटों के। इवन ये जो गरीब नवाज नाम है बहुत बड़ी पर्सनैलिटी का भी है, बहुत ही सूफी हैं, बहुत ही मशहूर मारूफ शख्सियत, जो जिनका अजमेर शरीफ में हिंदुस्तान में मज़ार है, दरबार है, उनका नाम था शेख गरीब नवाज। गरीब नवाज इनको कहा जाता है। खैर, मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो नाम कुछ और है। वो नाम रहा ये रब नवाज। अच्छा, ये नाम आपने कई जगह पे देखा होगा, सुना हो। अब बताएं मुझे कि बंदा नवाज की तो समझ आती है, इसका मतलब है बंदे को नवाजने वाला। गरीब नवाज की भी समझ आती है, गरीबों को नवाजने वाला। अब रब नवाज का क्या मतलब हुआ? अल्लाह को नवाजने वाला। टेक्निकली, फनी तौर पर ये नाम गलत है। अपने बच्चों को कोशिश किया करें, अपने बच्चों का ये नाम न रखें। इस पे गौर तो कर लिया करें कि हम क्या नाम रखने जा रहे हैं। मैंने कई लोगों का ये नाम देखा है, इसलिए आपसे बात कर रहा हूँ कि रब नवाज क्या नाम हुआ और इसका मतलब क्या बना। या फिर अगर मुझे समझ नहीं आ रही तो फिर मुझे गाइड कर दें कि रब नवाज नाम होना चाहिए और इसकी वजह ये है, इसलिए होना चाहिए। खैर, ये था आज का लफ्ज़ जो मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा था। बढ़ते हैं प्रोग्राम के तीसरे आखिरी मज़ेदार और आपके फेवरेट सेगमेंट की तरफ। आज की बात। जी नाज़रीन, इंसान जो है ना, बड़ी बड़ी पकेरी चीज़ है, बड़ी ढीठ शय है। ये ज़िंदगी में बहुत सारी सख्तियाँ, बहुत सारी मुश्किलात, बहुत सारी मुसीबतों, बीमारियों का सामना कर लेता है। तंग दस्ती में भी, गुर्बत में भी गुजारा कर लेता है। लेकिन एक चीज़ ऐसी भी है जो बड़े से बड़े, पुख्ता से पुख्ता इंसान को अंदर से तोड़ कर रख देती है। और वो पता है क्या है? वो चीज़ है अपनों का मुसलसल और तसलसल के साथ नज़रअंदाज करना, उनके लहजे से तुरशी का बरसना और नागवारी का इजहार होना। एक दफ़ा नहीं, दो दफ़ा नहीं, मैंने कहा तसलसल के साथ। नाग उनके चेहरे से, उनके लहजे से, उनकी गुफ्तगू से, उनके रवैये से किसी इंसान के लिए अगर नागवारी का इजहार होता रहे, टपकती रहे, तैरती हुई नजर आती रहे, तो मैंने देखा है बड़े से बड़ा इंसान भी अंदर से टूट जाता है। ये इतनी अजीब चीज़ है। ये थी जी आज की बात जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा था। इसके साथ ही अपने मेज़बान जावेद इकबाल को दीजिए इजाज़त। खुश रहें, खुश रखें, खुशियाँ समेटें और खुशियाँ बांटें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने की तौफीक दे। मुझे इजाज़त दीजिए। रब राखा और पाकिस्तान जिंदाबाद।